बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म के रास्ते दिखाए। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो कालाज़म तंजीम है उससे मुआहदा हो गया हुकूमत का, और आइंदा वो इलेक्शन में भी आपको नज़र आएगी। तो क्या उस मुआहदे पर अमल दरामद शुरू हो गया कि नहीं? यकीनन शुरू हो गया। आज भी लोगों को रिहाई मिली जो पकड़े गए थे। लेकिन सवाल ये है कि कल उनकी नज़रबंदी के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे जो साद रिजवी साहब हैं उनके सरबराह, उनकी नज़रबंदी के ख़िलाफ़ कल समाअत है। तो क्या उनकी रिहाई भी मुमकिन होगी या नहीं, ये आपको मैं बताने आया हूँ कि हालात किस तरफ जा रहे हैं, क्या है, कैसे हैं, क्या मामलात हैं। तो लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि सब्सक्राइब करें INN को, लाइक करें और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें, और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। नाज़रीन, साद रिजवी जो कालाज़म तंजीम लब्बैक तहरीक लब्बैक के सरबराह हैं, कैद हैं। सुप्रीम कोर्ट ने वापस हाई कोर्ट में उनका केस भेजा। गुज़श्ता हफ्ते भी उसकी समाअत हुई। इस हफ्ते कल की तारीख़ है, यानी 3 नवंबर की। वो मुलतवी हो गया था क्योंकि उस वक्त तहरीक भी जारी थी और धरना भी जारी था और सारे मामलात थे, तो इसलिए उसे शायद मुलतवी कर दिया गया था। लेकिन असल वजह उसमें ये थी कि जो एडवोकेट जनरल पंजाब थे अवैस अहमद अवैस, उन्होंने भी वक्त मांगा था कि अदालत ने उनसे कहा कि अपने अपने वजाहतें करें, आप लोग किस हवाले से कर रहे हैं। इसी तरह दूसरे जो थे दरख्वास्त गुजार कि भाई इनके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा नहीं है और अब इनको रिहा कर दिया जाए, और सुप्रीम कोर्ट ने भी इजाज़त दी है, लिहाजा तो उनसे भी उन्होंने मांगा था। दोनों वकला ने अदालत से वक्त मांग लिया था। वो वक्त अब 3 नवंबर का कल। आज मुआहदे के मुताबिक, हुकूमत और तहरीक लब्बैक के मुआहदे के मुताबिक, जिसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान जो हैं वो ज़ामिन हैं, उसके तहत 890 अफराद जो हैं वो रिहा कर दिए गए, और जिनके मुकदमात हैं उनको मतलब उनको भी अपना मुकदमात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन रिहाई मिल जाएगी। ये कहा गया यही मुआहदा है, ये मामलात हैं, और उनको सियासत में आने की भी इजाज़त दे दी। अब मामलात क्या हैं? स्टैंडिंग कमेटी ने फ़ैसले किए जिसकी वजह से ये रिहाइयाँ मिल रही हैं और ये मामलात पे अमल दरामद हो रहा है। लेकिन क्या साद रिजवी कल रिहा होंगे या नहीं होंगे? मैं आपको बता रहा हूँ, कल वो रिहा नहीं होंगे। इसलिए कि इसका फ़ैसला हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने करना है बाकायदा समाअत के बाद। लोगों का ख्याल है कि मामले को ख़त्म करने के लिए कल रिहा कर दिया जाएगा उनको, लेकिन उनको रिहाई नहीं मिलेगी, वो कोर्ट लखपत जेल में हैं। लेकिन चंद दिनों के बाद रिहाई मिल जाएगी, इसलिए कि इसमें एक है, पंजाब हुकूमत उनके ख़िलाफ़ जो है वो एक मुकदमे में है कि अगर वो अपनी दरख्वास्त वापस ले लेती, पंजाब हुकूमत विड्रॉल कर देती है उनकी नज़रबंदी के ख़िलाफ़ की जो दरख्वास्त है, तो फिर हाई कोर्ट को फ़ैसला करने में ज़्यादा आसानी हो जाएगी। फिर एक आध दिन के बाद उनकी रिहाई हो जाएगी। फौरी तौर पर पंजाब हुकूमत चूँकि पार्टी है, लिहाजा फौरी रिहाई मुमकिन नहीं। हालांकि जो मुआहदा हुआ उसमें पंजाब हुकूमत भी शामिल है, उसमें वफाकी हुकूमत भी शामिल है, और इज्तिमाई कौज़ के लिए जो मुआहदा हुआ है और उसका सिलसिला जो है वो निकल आना चाहिए। ताहम अभी भी गिरदोनवा में GT रोड के जो कालाज़म तंजीम के लोग हैं वो बैठे हुए हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि इस पर जल्द से जल्द अमल दरामद हो, फिर हम अपने घरों को जाएं, यानी कामयाबी के साथ। मुफ्ती मुनीब साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया, और उन्होंने उनको मुबारकबाद भी दे दी कि आपकी साबित कदमी पे सब कुछ हुआ, और अगर ईफ़ाए अहद अब भी ना हुआ तो फिर इससे ज़्यादा ताकत से हम आएंगे और हम फिर बताएंगे कि क्या मसले मसाइल हैं और किस अंदाज में हमें अपना हक़ लेना आता है। लेकिन इस सारी गेम में आप ये देखें कि हुकूमती जो लाउड स्पीकर थे, जो बुलंद बाग दावे कर रहे थे, जो बार बार मुआहदों की बातें कर रहे थे, जो लोगों को बता रहे थे कि मामला कुछ नहीं है, हम इनको सख्ती से निपटेंगे और हम इनको कहीं नहीं जाने देंगे और हम इनको आगे नहीं बढ़ने देंगे, ये इस्लामाबाद जा नहीं सकते, जिन्होंने सारे कंटेनर लगाए थे लाहौर में भी, बाहर भी, GT रोड पे भी, खंदकें भी खोदी थी, लेकिन वो खंदकें कहाँ गई? वो खंदकें हुकूमती रिट की कब्रें बन गई। एक तो ये राय लोगों का, एक ये है कि हुकूमत को अपने रिट कायम करने के लिए ऐसा करना चाहिए था, इन्हें रोकना ज़रूरी था, इन्हें इस्लामाबाद तक नहीं जाना चाहिए। हालांकि माजी में हो चुका है,
کہ ماضی میں تو وزیر اعظم جب اپوزیشن میں تھے تو وہ تو یہ کہتے تھے کہ اگر ہمارے جو ہے لانگ مارچ کو کسی نے روکا اور ہمارے لوگوں پر اگر کسی نے گولی چلائی تو چاہے وہ پولیس اہلکار ہو، چاہے وہ فورس کا بندہ ہو، کوئی بھی ہو، میں اپنے ہاتھ سے اسے پھانسی دوں گا. یہ عمران خان صاحب کہتے تھے. لیکن جب حکومت کی کرسی پہ ہے تو پھر ان کا رویہ چینج ہو گیا، اور انہوں نے کہا حکومتی ریٹ یہی ہے کہ جو بلوا کرنے والے ہیں، جو انتشار پھیلانے والے ہیں، جو احتجاج کرنے والے ہیں، وہ اسلام آباد تک نہ پہنچیں. لہٰذا وہ سارا کچھ معاملات کیا گیا. اب خندقیں بھی پر کی جا رہی ہیں، ٹریفک بھی کھل گئے ہیں، کنٹینر بھی ہٹ گئے ہیں، سب کچھ ہو گیا. اب معاملات یہی ہے کہ جو وعدے ہوئے ہیں ان وعدوں پر عمل درآمد ہو تاکہ ملک میں امن اور سکون کی فضا قائم ہو، کاروباری سرگرمیاں پھر سے ٹھیک ہو جائیں، اور جو تعلیمی ادارے جن شہروں میں بند ہوئے تھے وہ بھی کھل جائیں، سارے معاملات جو ہیں وہ سیدھے ہو جائیں. اللہ کرے. ہماری اور آپ کی دعا یہی تھی کہ یہی ہونا چاہیے، وہ ہو بھی گیا، سب کچھ ہو گیا. ہمیں کیا ہوا، کس نے جماعت دی، کیسے ہوا، کس طرح ہوا، اس کی ہمیں کوئی وہ نہیں ہے. اس لیے کہ ہم چاہتے تھے کہ حل نکلنا چاہیے. اب اس وقت جو سردست جو سوال ہے وہ یہی ہے کہ سعد رضوی کل رہا ہوں گے یا نہیں ہوں گے. میرے مطابق تو وہ کل رہا نہیں ہوں گے جب تک پنجاب حکومت جو ہے اپنی درخواست واپس نہیں لے گی، اور میرا خیال ہے کہ وہ لے لے گی کیونکہ معاہدے میں شامل ہے. اور آج بھی وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ گئے ہوئے ہیں وزیر اعظم سے ملنے کے لیے، اور کور کمیٹی کا اجلاس ہے، مختلف بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے وہاں، اور کس کو میرٹ پہ ٹکٹ ملے گا، کس پہ نہیں ہوگا، آئندہ نظام کیا ہوگا، بلدیاتی نظام جو ہے وہ جمہوریت کے لیے بڑا ضروری ہے. یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں، لیکن اس پہ جو بات ہو رہی ہے وہ ٹھیک ہے. جب بات ہو رہی ہے بات آگے چلنی چاہیے. اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے، بلکہ انٹرنیشنلی طور پر بھی جنگیں جو ہیں وہ کسی چیز کا حل نہیں ہوتی. لڑائی جھگڑا اس سے سوائے فساد کے انارکی پھیلتی ہے اور کاروباری سرگرمیاں ختم ہو جاتی ہیں، معاشی بحران پیدا ہوتا ہے، اور کچھ نہیں ہوتا. لہٰذا ہم بھی یہ چاہتے تھے کہ افہام و تفہیم سے مسئلہ حل ہو جائے، اور سعد رضوی کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا، ان کو رہائی مل جائے گی. یہ تو میں آپ کو بڑے اعتماد کے ساتھ کہہ رہا ہوں. لیکن اصلی ہٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ 5% یا 2% آپ جتنا بھی کہہ لیں، وہ پنجاب حکومت کی ہے کہ جب تک وہ درخواست واپس نہیں لے گی ہائی کورٹ جو ہے ان کی ضمانت کی یقین دہانی نہیں کرائے گا، نہ فیصلہ دے گا ان کے لیے. یہ سارے سلسلے چل رہے ہیں. دونوں جانب سے بحث بھی ہوگی، دونوں جانب سے اپنے اپنے تجاویز، اپنی اپنی چیزیں پیش کی جائیں گی، اور حالات کا احاطہ کیا جائے گا، جائزہ لیا جائے گا. جائزے کے بعد جو ہے وہ عدالت ہائی کورٹ میں چونکہ ہے، سپریم کورٹ نے واپس بھیجا ہے تو 2 رکنی بینچ نے فیصلہ کرنا ہے، وہ 2 رکنی بینچ فیصلہ کر دے گا. لیکن کیا توہین رسالت کے لیے جس کے لیے ہم نکلے اور ہم نے خون خرابہ کی ہولی بھی کھیلی، کس کی جانب سے ہوا کس کی جانب سے نہیں ہوا، اس سے میرے سے کوئی سروکار نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں ہم پاکستانی ہیں، دونوں جانب سے پاکستانی تھے. جو موت کے گھاٹ اتار دیے گئے بے جرم و خطا وہ بھی پاکستانی، اور جنہوں نے اتارا وہ بھی پاکستانی. تو کیا ہم نے توہین رسالت کا کوئی بدلہ لے لیا؟ کیا فرانس کو کوئی فرق پڑا، اسے کوئی تکلیف ہوئی؟ تو سوچنا یہ چاہیے کہ جو اچھی مہذب قومیں ہوتی ہیں وہ احتجاج کرتی ہیں، احتجاج حق ہے، اور خاص طور پہ جمہوری ممالک میں تو بہت زیادہ، بلکہ فرانس میں بھی احتجاج ہوتا ہے، بار بار ہوتا ہے. ابھی جرمنی میں تو بچوں نے احتجاج کیا اپنے والدین کے خلاف، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے بچوں کو، ہمارے والدین کو نشہ لگ گیا. نشہ کیا ہے کہ ان کے ہاتھ میں موبائل ہے اور وہ بچوں کی فکر نہیں کرتے. احتجاج کیا، سڑکوں پہ آگے وہ. یہ بھی ہے، ساری دنیا میں ہوتا ہی ہے، لیکن مہذب طریقے سے ہو، قومی املاک کو نقصان نہ پہنچے، آپ احتجاج کریں. یہ ایک سسٹم ہو گیا، ختم ہو گیا. لیکن کیا ہمیں لانگ مارچ سے نجات مل گئی؟ نہیں ملی. میں یہ بھی خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ اسی نومبر میں اپوزیشن لانگ مارچ کرے گی اسلام آباد کی طرف. وہ اپنی صفوں کو مطلب صف بندی کر رہی ہے، اور وہ اپنی پارٹیوں کو، اپنے اتحادیوں کو شامل کر رہی ہے. اور لانگ مارچ ایک اور ہوگا، اس کا بھی ہمیں اور آپ کو سامنا ہوگا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک اور موضوع کے ساتھ. اللہ آپ کو سلامت رہے، خوش رہیں، پاکستان ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو. اللہ نگہبان.